अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आवाज न्यूज और मैं हूं इरम चौधरी। उमरकोट से खबर है जहां पे हमारे ब्यूरो चीफ रिजवान राजपूत की रिपोर्ट के मुताबिक मैना मेगुवाड़ वल तिलको मेगुवाड़ ने अपनी रजा खुशी से पीर अयूब जान के पास दीने इस्लाम कबूल कर लिया और अली गुलाम समेजो वल बादल समेजो का मालही से निकाह कर दिया और इस्लामी नाम फातिमा रखा गया। मीडिया से बात करते हुए जोड़े ने कहा कि हमें रिश्तेदारों से डर है कि वो कहीं हमें मार ना डालें। हमने अपनी रजा और खुशी से शादी की है, हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। हमने हाई कोर्ट हैदराबाद में भी पटिशन दाखिल करवा दी है, जहाँ से भी हमें लेटर मिला। हमारी आला हुकाम से अपील है कि हमें हमारी ज़िंदगी गुजारने का हुक्म दिया जाए। तांदलियावाला थाना कर की हुदूद में घर में बंदूक साफ करते हुए गोली चल गई, जिससे मोहम्मद अजमल वल्द अब्दुल रशीद, जिसकी उम्र 23 साल है, जख्मी हो गया, जिसको रेस्क्यू 1122 तांदलियावाला ने मौके पर पहुंचकर इब्तदाई तिब्बी इमदाद देकर THQ अस्पताल शिफ्ट कर दिया। तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा आवाज़ न्यूज़ चौधरी अजहर शाहीन से। जी अजहर शाहीन, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, तहसील तांदलियावाला के नवाह में थाना गुर की हदूद में घर में बंदूक साफ करते हुए गोली चलने के नतीजे में एक नौजवान शदीद ज़ख्मी हो गया। तफसीलात के मुताबिक मोहम्मद अजमल वल्द अब्दुल रशीद बंदूक साफ कर रहा था कि गोली चल गई। रेस्क्यू 1122 तहसील तांदलियावाला ने मौके पर पहुंचकर इब्तदाई तिब्बी इमदाद देकर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जी आज़ाद कश्मीर आमदा इलेक्शन में मुजफ्फराबाद साबिक मरकजी सदर ISF आज़ाद कश्मीर जब्बार मुगल ने हल्का 4 हट्टियां दुपट्टा से PTI के टिकट पर इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया। गुज़श्ता रोज नौजवान रहनुमा जब्बार खान मुगल की ज़ेर सदारत हल्का 4 हट्टियां कमशावरती इजलास उनकी रहायशगाह ढोडा में मुनक़िद हुआ, जिसमें शालाबाग से लांगला तक हल्के के तमाम बरादरियों के ज़ुमा ने बड़ी तादाद में शिरकत की और जब्बार खान को इलेक्शन में हिस्सा लेने और अपना मुकम्मल ताउन और हिमायत का यकीन दिलाया। इस मौके पर इजलास से खिताब करते हुए साबिक सदर ISF जब्बार मुगल ने कहा कि मुझे फ़ख्र है कि मैं चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का सिपाही हूँ। गुज़श्ता एक दहाई से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और कायद इमरान खान के साथ हूँ। ISF आज़ाद कश्मीर का साबिक सदर रहा। तलबा विंग और पार्टी की मजबूती के लिए अपनी तमाम तवानाइयाँ सर्फ की। पार्टी और इमरान खान का पैगाम हर घर तक पहुँचाया। कायदे इमरान खान के विजन को लेकर आगे बढ़ रही हैं। PTI गरीब मुतवस्सित तबके की जमात है। इमरान खान वाहिद लीडर हैं जिन्होंने नौजवानों को एतमाद दिया और उन्हें आगे लाया। जब्बार मुगल ने कहा कि आज़ाद कश्मीर में इमरान खान की क़यादत में PTI की सूरत में जो पौधा लगाया था वो आज एक तनावर दरख्त बन चुका है। टिकट वसूली के लिए पार्लिमानी बोर्ड को अपनी दरख्वास्त दूंगा। पार्टी क़यादत ने एतमाद का इजहार किया तो सीट जीत कर क़यादत को तोहफे में दूंगा। साबका हल्का 6 और मौजूदा हल्का 4 हट्टियाँ सेहत, तालीम, रोजगार, ज़राए रसलो रसाइल जैसे मसाइल का शिकार है। गुड गवर्नेंस की दावेदार हुकूमत जमात मुस्लिम लीग नून ने अकरबा परवरी बरादरीज़म को परवान चढ़ाया। उन्होंने कहा कि मैं आवाम के मसाइल से बाखूबी आगाह हूँ। आज़ाद कश्मीर में अब तब्दीली नागुज़ीर है। बारियों की सियासत को इमरान खान ने ख़त्म कर दिया। इंशाअल्लाह 2021 आज़ाद कश्मीर के आम इंतखाबात में PTI भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल करके बसर इक़्तिदार आएगी। जब्बार खान मुगल ने हल्के की आवाम का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने मेरी मुख्तसर सी कॉल पर मुशावरती इजलास में कसीर तादाद में शिरकत की। जमात ने एक जलसा आम की शक्ल इख्तियार कर किया। आवाम ने जिस मोहब्बत, प्यार, खुलूस, एतमाद का इजहार किया है उस पर पूरा उतरने की कोशिश करूँगा। सऊदी वजारत सेहत ने कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक के नए शेड्यूल का ऐलान किया है। फाइज़र वैक्सीन सऊदी अरब समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को मुकर्ररा वक्त पर न मिलने की वजह से शेड्यूल में तब्दीली की गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत सेहत ने बयान में कहा कि मकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को कोरोना वैक्सीन फाइज़र की पहली खुराक की तारीखें दी गई थी। कोरोना वैक्सीन बनाने वाली कंपनी ने सऊदी अरब समेत दुनिया के तमाम ममालिक को मुकर्ररा वक्त पर वैक्सीन फराहम नहीं की। मजबूरन वैक्सीन देने के औकात तब्दील किए जा रहे हैं। तब्दीली का फ़ैसला मजबूरन किया जा रहा है। वजारत सेहत ने बयान में मज़ीद कहा कि कोरोना वैक्सीन की कौमी मुहिम जारी रहेगी। सऊदी अरब के तमाम इलाकों में कोरोना वैक्सीन के मज़ीद सेंटर्स खोले जाएंगे। मकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों की सेहत व सलामती के तहफ़्फ़ुज़ और उन्हें कोरोना वायरस से बचाने का मिशन जारी रखा जाएगा। वैक्सीन तैयार करने वाली कंपनी ने प्रोडक्शन यूनिट बढ़ाने का सिलसिला मुअत्तल कर दिया है। यही वजह है कि कंपनी मतलूबा तादाद में वैक्सीन मुकर्ररा वक्त पर फराहम नहीं कर सकी।
उमरकोट से हमारे ब्यूरो चीफ रिजवान राजपूत की रिपोर्ट के मुताबिक समारोह में चोरियों की वारदातों में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। चोर एक बार फिर मुतहर्रिक हो गए हैं। आए दिन किसी न किसी चोरी की वारदात हो जाती है। जी बिल्कुल, समारोह में एक बार फिर से चोरियों की वारदातों में इजाफा हो गया। कुछ दिन पहले आसन में किवाड़ की कैबन तोड़कर चोर सारा सामान उठा कर ले गए, जो बिल्कुल मेन रोड पर वाक़या है। आज फिर सदीक पंप के साथ इस्माइल शेदी की कैबन जो रोड के ऊपर है उसके भी ताले तोड़कर चोर सारा सफाया करके लोगों ने एहतजाज करते हुए कहा कि ये रोज का मामूल बनता जा रहा है। आज चोर मेन रोड की कैबिनें तोड़ रहे हैं, कल ये लोग हमारे घरों में भी दाखिल हो सकते हैं। हमारी एसएसपी और आला हुकाम से इल्तिजा है कि इस तरफ ध्यान दिया जाए और इन चोरियों की वारदातों को रोका जाए। पुलिस का गश्त करवाया जाए या मददगार 15 का शेड्यूल बनाया जाए और रात को आवारा लोगों का होटलों पर देर तक बैठना बंद करवाया जाए। महकमा एजुकेशन के साबिर अली जूनियर क्लर्क को पेडा एक्ट के तहत डिप्टी कमिश्नर शोएब खान जदवन की जानिब से बिला जवाज मुअत्तल किए जाने पर एबका की तमाम तंजीमों का डीसी ऑफिस के सामने धरना तीसरे रोज़ में दाखिल। फिलफोर मुतासरा क्लर्क को बहाल किया जाए वरना कल से तमाम दफातर की तालाबंदी कर दी जाएगी और एहतजाज का दायरा कार पंजाब तक बढ़ा दिया जाएगा। इन ख्यालात का इजहार एबका रहनुमाओं ने अपने अपने खिताब में किया। एहतजाजी मुजाहिरीन ने जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, डीसी की नाइंसाफ़ी और गुंडागर्दी नामंजूर के नारे भी लगाए गए। मुकर्रिरीन ने कहा कि डीसी ने आए रोज़ छोटे मुलाजिमीन की तज़हीक और बिला जवाज़ मुअत्तलियाँ मामूल बना रखा है, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। डीसी ऑफिस के मुलाजमीन ने नजमुद्दीन फयाज कम्बो की क़यादत में डीसी की मौजूदगी में तमाम ब्रांचों की तालाबंदी करके एहतजाज में शमूलियत की, जबकि हेल्थ, इरिगेशन, एग्रीकल्चर, तालीम समेत तमाम ऑल डिपार्टमेंट की एबका यूनियंस के अमायदीन और कारकुनान ने शिरकत की। मुकर्रिरीन में हाफिज़ महबूब नाजिश, नजमुद्दीन, राव इकराम, अख्तर आदिल, जमान चौधरी, अकमल गुल, इकबाल नदीम, फयाज अहमद, अता बलोच, फरहान इकबाल, मुतासरा क्लर्क साबिर अली समेत मुतअद्दिद एबका रहनुमाओं ने खिताब किया। तांतियावाला सड़क किनारे साइकिल चलाती बच्ची को बचाते हुए मुसाफिर वैगन उलट गई, बच्ची समेत 4 मुसाफिर जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक ये मुसाफिर वैगन मामूकांजन से फैसलाबाद जा रही थी कि चक 492 गाफे के करीब सड़क पर साइकिल चलाती कमसिन बच्ची को बचाते हुए उलटकर खेतों में जा गिरी, जिसके नतीजे में बच्ची और वैगन में सवार 3 मुसाफिर जख्मी हो गए। तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा आबाद न्यूज़ चौधरी अजहर से। जी अजहर शहीन, क्या तफसीलात है? जी, तांदलेवाला के करीब सड़क के किनारे साइकिल चलाती बच्ची को बचाते हुए मुसाफिर वैन उलट गई, बच्ची समेत 4 मुसाफिर जख्मी हुए। मुसाफिर वैन मामू कांजन से फैसलाबाद जा रही थी कि चक नंबर 492 गाफे के करीब सड़क पर साइकिल चलाती कमसिन बच्ची को बचाते हुए उलटकर खेतों में जा गिरी, जिसके नतीजा में बच्ची समेत वैगन में सवार 3 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को फ़ौरन THQ अस्पताल तांदलेवाला मुंतकिल कर दिया गया। जी। उमरकोट से हमारे ब्यूरो चीफ रिजवान राजपूत की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता माह में अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले अफसरान, अहलकारों और ऑफिस स्टाफ को तारीफ़ी असनाद और नकद इनामात तकसीम करने के लिए तकरीब का इनेकाद किया गया। थरपारकर SSP थरपारकर जनाब हसन सरदार न्याजी साहब की जानिब से जराइम पेशा अनासिर, समाज दुश्मन अनासिर, इश्तिहारी और रूपोश मुलजिमान और मंशियात फरोशों के खिलाफ गुज़िश्ता माह पुलिस की बेहतरीन कारकर्दगी की बुनियाद पर अफसरान, अहलकारों और ऑफिस स्टाफ को नकद इनामात और तारीफ़ी असनाद से नवाजा गया। इस ज़मीन में अमरोज़ SSP ऑफिस में SSP थरपारकर जनाब हसन सरदार न्याजी साहब की ज़ेर सदारत एक तकरीब मुनक़द हुई। तकरीब में SDPO मिट्टी हारून रशीद सिराई, ऑफिस सुपरिटेंडेंट CIA इंचार्ज समेत दीगर अफसरान और अहलकारों ने शिरकत की। पिंडी खेम में दिन दिहाड़े अफगानी मेहनतकश कत्ल हुआ, जबकि एक रिक्शा ड्राइवर जख्मी हुआ। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। तफसीलात के मुताबिक जन्नत गुलबल जुमादीन कौम अफगानी ने थाना पिंडी खेम में रिपोर्ट दर्ज करवाई कि वो 5 भाई हैं और मेहनत मजदूरी करते हैं। आज दिन 11 बजे मुझे इत्तला मिली कि मेरे छोटे भाई मोहम्मद वली को 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग करके नाहक कत्ल कर दिया। मैं मौके पर पहुंचा तो मेरा भाई खून में लथपथ सड़क पर पड़ा था और पास ही रिक्शा ड्राइवर एहसन नवाज जख्मी हालत में पड़ा था। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। खबर शामिल करते हैं नौशहरा वादी सोन से, जहां नौशहरा शहर में स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब का काम शुरू हो चुका है। वादी सोन के मरकजी शहर नौशहरा में स्ट्रीट लाइट्स का क़याम
عمل میں لایا جا رہا ہے۔ شہر کے مین بازاروں اور گلیوں میں الیکٹرک تار نصب کی جا رہی ہیں۔ سب ڈویژن وابڈا نوشہرہ کے لائن سپرنٹینڈنٹ سمر عباس نے بتایا کہ الیکٹرک پولوں پر تار کی تنصیب مرحلہ وار اگلے ماہ فروری میں مکمل کر لیں گے۔ دوران تار بچھائی مجبوراً بجلی کی بندش سے صارفین کو ماہ فروری تک تکلیف کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سانگلا ہل سے خبر ہے، نواحی گاؤں پنڈوریاں چک نمبر 122 میں سنگ دل ماں نے 1 سالہ بچے کو گندے نالے میں پھینک دیا۔ سانگلا ہل 20 دن قبل عمران راجپوت کی بیوی آشنا کے ساتھ فرار ہو گئی تھی۔ مزید جاننے کے اپنے نمائندے ننکانہ صاحب شیر افکن سے۔ جی شیر افکن، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، سانگلا ہل کے نواحی گاؤں پنوریا چک نمبر 122 میں سنگ دل ماں نے 1 سالہ بیٹے کو گندے نالے میں پھینک دیا۔ سانگلا ہل 20 دن قبل عمران راجپوت کی بیوی آشنا کے ساتھ فرار ہو گئی تھی اور اپنے 1 سالہ بیٹے کو ساتھ لے گئی تھی۔ سانگلا ہل گاؤں کے گندے نالے سے ناش برآمد ہوئی۔ آج آشنا کے ساتھ فرار ہونے والی عورت کے خاوند نے موقف اختیار کیا کہ 3 سال پہلے مہوش بی بی سے میری شادی ہوئی تھی، جس کے بطن سے میرا ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام حسنین رکھا، جس کی عمر تقریباً 9 ماہ تھی۔ کامران نامی شخص کا میرے گھر آنا جانا تھا، جس نے میری بیوی مہوش بی بی کے ساتھ ناجائز تعلقات اختیار کر لیے تھے۔ میں نے 5 جنوری 2021 کی صبح 5 بجے اپنی بیوی اور بچے کو چارپائی سے غائب پایا۔ میں نے اپنے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ اس کو کافی تلاش کیا، جو مجھے کہیں بھی نہ ملی۔ بعد میں مجھے پتا چلا کہ میری بیوی اپنے آشنا کامران کے ساتھ فرار ہو گئی ہے۔ بیوی کے ساتھ میں نے اپنے بچے کو بھی کافی جگہ تلاش کیا، لیکن ان کا کوئی سراغ نہ ملا۔ تو آج تقریباً 9 بجے گاؤں میں گندے نالے کا پانی رکا ہوا تھا، جس کو گاؤں کے لڑکوں نے صاف کرنے کی کوشش کی تو پلی کے نیچے سے میرے بیٹے حسنین کی لاش ملی، جس کو میری بیوی نے اپنے آشنا کامران کے ساتھ مل کر قتل کر دیا ہے۔ ملزمان نے میرے ساتھ سخت زیادتی کی ہے، لہذا پولیس کو چاہیے ملزموں کو گرفتار کرے تاکہ مجھے انصاف مل سکے۔ پولیس تھانہ صدر کے SHO نے اپنی ٹیم کے ہمراہ فوری موقع پر پہنچ کر لاش کو قبضے میں لے لیا اور ضروری کارروائی کرنے کے بعد پوسٹ مارٹم کے لیے لاش کو سول ہسپتال سانگلا ہل منتقل کر دیا۔ جی شیر افکن چدر، ڈسٹرکٹ رپورٹر، آواز نیوز، ننکانہ صاحب۔ شاہپور THQ اسپتال کی افتتاحی تقریب میں مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر سرگودا عبداللہ نیر شیخ اور PP 81 کے MPA چودھری افتخار حسین گوندل اور چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ ڈسٹرکٹ اتھارٹی سرگودا ڈاکٹر رائے سمیع اللہ گٹ نے تقریب میں شرکت کی اور میاں سبحان پراچا ایمرجنسی بلاک کا افتتاح کر دیا گیا۔ اس تقریب میں MS ڈاکٹر شاہد محمود ڈوگر اور ڈپٹی DHO ڈاکٹر عدنان اصغر اور سیاسی اور سماجی شخصیات اور کثیر تعداد میں شہریوں نے شرکت کی اور عوام نے میاں سبحان پراچا ایمرجنسی بلاک بننے پر اعلیٰ افسران اور مخیر حضرات میاں سبحان پراچا اور میاں عثمان پراچا کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ محمد اسحاق، تحصیل رپورٹر، آواز نیوز، ساہیوال، سرگودا۔ اونچ شریف اور گرد و نواح میں آوارہ کتوں کی تعداد میں خطرناک حد تک اضافہ ہونے لگا۔ آئے روز معصوم بچوں سمیت شہری آوارہ کتوں کا نشانہ بننے لگے، جبکہ آج ایک اور حملے میں آوارہ کتوں نے 5 سالہ بچی کو بری طرح نوچ کر شدید زخمی کر ڈالا۔ میونسپل کارپوریشن کا عملہ آوارہ کتوں کی روک تھام کے لیے ناکام ہو چکا ہے۔ تفصیلات کے مطابق اونچ شریف اور گرد و نواح میں شہری آئے روز آوارہ کتوں کے ہاتھوں نشانہ بننے لگے، جبکہ میونسپل کارپوریشن کا عملہ آوارہ کتوں کی روک تھام کے لیے بری طرح ناکام ہو چکا ہے۔ آج بھی ایک اور واقعہ پیش آیا تحصیل احمد پور شرقیہ میں، جہاں آوارہ کتوں نے 5 سالہ بچی پر حملہ کر کے بچی کو نوچ ڈالا، جس کے نتیجے میں 5 سالہ طاہرہ بی بی شدید زخمی ہو گئی۔ بچی کے ورثاء کے مطابق بچی دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے مدرسے جا رہی تھی۔ اس دوران آوارہ کتوں نے حملہ کر کے شدید زخمی کر دیا، جس کے بعد بچی کو تشویشناک حالت میں بہاولپور وکٹوریہ اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں بچی کو طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام والی سے۔ ہمارے نمائندے کی رپورٹ کے مطابق انور علی چیمہ میموریل اسلام والی سپر لیگ چیمپئن بادشاہ 2021 مغل بادشاہ نے بھٹی بادشاہ کو فائنل میں شکست سے دوچار کر کے نقد 1 لاکھ انعام اور چیمپئنز ٹرافی اپنے نام کر لی۔ مغل بادشاہ کے باؤلرز اور بیٹسمینوں کی دھواں دار گیم۔ مہمان خصوصی چودھری فیصل جاوید گھمن، چودھری حیدر سلطان چیمہ، اسسٹنٹ کمشنر اسلام والی سفیان دلاور،
DSP ملک واجد بھروانا، عرفان انصاری، بابا ساجد اقبال نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے اور شیخ محمد نعیم نے مغل بادشاہ کے کھلاڑیوں کو نقد انعامات کی بارش کر دی۔ فائنل کے کھلاڑیوں کو نقد انعام اور اسپیشل کھانا دیا اور مغل بادشاہ کے آنر مرزا خالد سحر، صدر مرزا امتیاز طاہر اور کیپٹن وسیم مرزا اور تمام کھلاڑیوں کو مبارکباد پیش کی۔ بہاول نگر سے خبر شامل کریں گے، جہاں کے علاقہ فورٹ عباس کے نواحی گاؤں 211 9 آر میں ٹیوب ویل کے کنویں میں 4 افراد ملبے تلے دب گئے۔ ریسکیو 1122 اور مقامی افراد اور پولیس نے 5 گھنٹے میں چاروں افراد کو ملبے تلے سے زندہ نکال لیا، جبکہ ایک مقبول نامی مزدور طبی امداد دینے کے بعد بھی زندگی کی بازی ہار گیا۔ بہاول نگر سے آواز نیوز کے نمائندے افتخار علی والا کی جانب سے موصول ہونے والی تفصیلات کے مطابق بہاول نگر 1122 کے کنٹرول روم میں آج صبح 10:06 پر کال موصول ہوئی کہ فورٹ عباس کے نواحی چک نمبر 211 9 آر میں 5 افراد کنواں کھود رہے تھے کہ اچانک کنویں کے کنارے گر گئے اور 5 افراد 18 فٹ گہرے کنویں میں مٹی تلے دب گئے۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی 3 ٹیمیں فورٹ عباس، ہارون آباد اور بہاول نگر سے اپنے تمام ریسورسز کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئی۔ تحصیل انچارج اشرف بھٹی نے اپنی زیر نگرانی ریسکیو آپریشن سٹارٹ کروا دیا۔ ریسکیو 1122 نے اپنے جدید آلات اور پیشہ ورانہ مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے 3 گھنٹوں کی مسلسل کوشش کے بعد 4 افراد کو زندہ نکال لیا، جبکہ مقبول نامی مزدور زندگی کی بازی ہار گیا۔ موقع پر موجود اہل علاقہ نے ریسکیو 1122 کی شاندار کارکردگی پر انہیں خراج تحسین پیش کیا۔ عمر کوٹ شوخی مل ماڑی پہ قائم خانی برادری میں جھگڑا ہوا۔ زمین کے پیڑ کاٹنے پر کلہاڑیوں کے وار کر کے عاشر قائم خانی نے اپنے چچا غلام قادر قائم خانی کو شدید زخمی کر دیا، جس کو ماتھے پہ کلہاڑی لگی اور آگے ہاتھ باندھے ہوئے بھی ہاتھ پہ لگی، جسے متعلقہ ہسپتال سامارو پہنچایا گیا، جہاں پر ڈاکٹرز نے مرہم پٹی کر کے اور پولیس نے اپنی ضروری کارروائی کرنے کے بعد زخمی کو حیدرآباد ریفر کر دیا۔ سرگودا کے صحافیوں نے ہمیشہ مثبت طرز عمل کو فروغ دیا اور معاشرتی ناہمواریوں کو اجاگر کرتے ہوئے علاقائی اور عوامی مسائل کی نشاندہی کے ساتھ ان کے مؤثر بہتر حل کی راہ دکھائی۔ ان خیالات کے اظہار انفارمیشن آفیسر محکمہ تعلقات عامہ امتیاز چودھری نے سرگودا یونین آف جرنلسٹ کے سالانہ انتخابات 2021 کے حوالے سے منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ 3 امیدواروں کی طرف سے کاغذات نامزدگی واپس لینے کے بعد عقیل خان سرگودا یونین آف جرنلسٹ کے بلا مقابلہ صدر قرار پائے۔ انہوں نے سرگودا یونین آف جرنلسٹ کے گروپ لیڈر بانی سابق صدر ذوالفقار ہاشمی کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے سرپرست یونین میاں محسن رضا، ذوالفقار ہاشمی، نومنتخب صدر عقیل خان، جنرل سیکرٹری سید اشر نوید، اشر خالد، محمود بھٹی اور دیگر کا کہنا تھا کہ دوسروں کی رائے کا احترام ایک ایسا مستحسن عمل ہے جس سے ایک خوشگوار فضا پرورش پاتی ہے۔ اجتماعی مفادات کے تحفظ کے لیے سرگودا کے صحافیوں کا مثبت کردار ہے اور آئندہ بھی رہے گا۔ تحصیل بھوانہ کے علاقے امین پور بنگلہ میں بھل صفائی کے نام پر بند کی گئی نہروں کو ابھی تک بھل صفائی شروع نہ کی جا سکی۔ نہریں بند ہونے کی وجہ سے کسان، خصوصی طور پر گندم کے کاشتکاروں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید جانیں کہ اپنے نمائندے پرویز اقبال سے۔ جی پرویز اقبال، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، تحصیل بھوانہ کے علاقہ میں پور بنگلہ میں بال صفائی کے نام پر 1 ماہ پہلے نہروں کو بند کیا گیا تھا، مگر 1 ماہ گزر گیا ہے، محکمہ نہر کی طرف سے بال صفائی شروع نہیں کی گئی۔ اس حوالے سے کسانوں کا کہنا ہے کہ گندم کی بوائی کے بعد نہریں بند کی گئیں مگر ابھی تک نہیں چلائی گئیں، جس کی وجہ سے گندم کی فصل کو پانی کی قلت کا سامنا ہے۔ ہر سال نہریں بند کی جاتی ہیں مگر صفائی نہیں کی جاتی۔ اب وہ ڈیزل پیٹر انجنوں اور بجلی کی موٹروں سے فصلیں سیراب کر رہے ہیں۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ بال صفائی کے نام پر ملنے والے پیسے ہڑپ کر لیے جاتے ہیں۔ ہر بار کی طرح اس بار بھی وہ اپنی مدد آپ کے تحت بال صفائی کروائیں گے۔ کسانوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ نہروں کو فوری طور پر چلایا جائے تاکہ نقصان سے بچ سکیں۔ رپورٹ پرویز اقبال چدر، آواز نیوز، تحصیل بھوانہ۔ اچھ شریف سے خبر ہے، جہاں پہ گرد و نواح میں آوارہ کتوں کی تعداد میں خطرناک حد تک اضافہ ہونے لگا۔ آئے روز معصوم بچوں سمیت شہری آوارہ کتوں کا نشانہ بننے لگے، جبکہ آج ایک اور حملے میں آوارہ کتوں نے 5 سالہ بچی کو بری طرح سے نوچ کر شدید زخمی کر ڈالا۔ میونسپل کارپوریشن کا عملہ آوارہ کتوں کی روک تھام کے لیے ناکام ہو گیا۔ اچھ شریف اور گرد و نواح میں شہری آئے روز آوارہ کتوں کے ہاتھوں نشانہ بننے لگے، جبکہ میونسپل کارپوریشن کا عملہ آوارہ کتوں کی روک تھام کے لیے بری طرح سے ناکام ہو گیا۔ آج بھی ایک
और वाकया पेश आया तहसील अहमदपुर शर्किया में, जहां आवारा कुत्तों ने 5 साला बच्ची पर हमला करके बच्ची को नोच डाला, जिसके नतीजे में 5 साला ताहिरा बीबी शदीद जख्मी हो गई। बच्ची के वर्सा के मुताबिक बच्ची दीनी तालीम हासिल करने के लिए मदरसे जा रही थी। इस दौरान आवारा कुत्तों ने हमला करके उसे शदीद जख्मी कर दिया, जिसके बाद बच्ची को तशवीशनाक हालत में बहावलपुर विक्टोरिया अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां बच्ची को तिब्बी इमदाद फराहम की जा रही है। आवाज न्यूज से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए आवाज न्यूज।